मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैआ वबिलवालिदैनि इहसाना वबिदिल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैआ, और इबादत करो अल्लाह की और ना शरीक बनाओ तुम उसके साथ शैया किसी को भी। वअब्दुल्लाह, और इबादत करो अल्लाह ताला की, वला तुश्रिकू बिही शैया, और ना शरीक बनाओ उसके साथ किसी एक को, वबिलवालिदैनि इहसाना वबिदिल क़ुरबा, और वालिदैन के साथ एहसान करो और करीबी रिश्तेदारों के साथ, वल यतामा, और यतीमों के साथ, वल मसाकीनी, और मस्किनों के साथ, वल जारी दिल क़ुरबा, और करीबी हमसायों के साथ, वल जारी हमसायों के साथ, दिल क़ुरबा जो करीबी है, वल जारिल जुनूबी, और दूर के हमसायों के साथ, व साहिबी बिल जम्बी, और साथ बैठने वाले साथियों के साथ, व बनी सबील, और मुसाफिरों के साथ, वमा मलकत ऐमानुकुम, और जिनके मालिक तुम्हारे दाहिने हाथ हैं, इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फ़खूरा, बेशक अल्लाह ताला ला युहिब्बु नहीं पसंद करता, मन काना मुख्तालन फ़खूरा किसी भी अकड़ने वाले तकब्बुर करने वाले को, यानी अल्लाह ताला किसी भी शौक़ी करने वाले को नहीं पसंद करता। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने कहा है कि इबादत करो अल्लाह की और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। फिर दूसरे नंबर पे कहा कि वालिदैन के साथ एहसान करो, उससे सलूक करो। अब जब बात आती है हकूक़ की, तो सबसे पहला हक़ हमारे ऊपर अल्लाह ताला के कि हमने अल्लाह के हकूक़ को पूरा करना है। उसके बाद दूसरा हक़ हमारे ऊपर आता है वालिदैन का। लेकिन जहाँ पे इताअत की बात आती है तो इताअत सबसे पहले अल्लाह की है, उसके बाद दूसरे नंबर पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत आती है। लेकिन जब हकूक़ की बात आती है तो सबसे पहले अल्लाह का, उसके बाद वालिदैन का। वालिदैन की हर बात मानने का हमारे ऊपर जो है फ़र्ज़ है, उनके साथ हुस्न सलूक करना, अगरचे वो काफिर ही क्यों ना हो, लेकिन उनकी वो बात नहीं माननी जो वो हमें इस्लाम से हट कर कहते हैं। बाकी बातें उनकी सारी माननी हमारे पर वाजिब है। अगर वो हम गैर मुस्लिम हैं और हमें कोई गैर मुस्लिमों वाला काम करने को कहते हैं, हम मुसलमान हैं, तो हमने वो नहीं माननी, लेकिन बाकी जो सारे अमूर कहते हैं उनको हमने करना है और आसान तरीके के साथ उनसे बात करनी है। जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद जो थे, वो आज़र जो वो काफिर थे, उन्होंने उनको पहले तबलीग की बड़े प्यार मोहब्बत के साथ, जब नहीं माने तो उन्होंने उनको जब घर से निकाला कि चूज़ कर लो, या तो मुझे चूज़ करो या तो जो है इस्लाम को चूज़ करो, अपने दीन को, तो उन्होंने दीन को चूज़ किया और बड़े प्यार मोहब्बत के साथ और आसान तरीके के साथ घर को छोड़ कर गए, लड़ाई झगड़ा करके छोड़कर नहीं गए और कहा कि ऐ वालिद मैं तुम्हारे लिए दुआ करता रहूँगा। तो इसलिए क्या है, मोहब्बत हमारे ऊपर वाजिब है, उनका हक़ पूरा करना। फिर करीबी रिश्तेदारों का इसी तरह ये स्टेप बाय स्टेप है। और ये जो हमसायों की बात आई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम मुझे हमसाये के साथ अच्छा सलूक करने की इतनी ताकीद करते कि मुझे डर लगने लगा कि ये विरासत में हिस्सेदार ना करार दे, इस्लाम में इनके विरासत में भी हिस्सा ना आ जाए कि इनको भी जो हमसाया है उसको भी वारिस बनाओ। तो ये जो है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो ईमान नहीं, मोमिन वाला शख्स नहीं है, वो ईमान वाला शख्स नहीं है जिसका जो है हमसाया उसके बेखौफ नहीं है उसकी तकलीफ़ों से, यानी उसको खौफ लगा रहता है हर टाइम कि ये मुझे कोई तकलीफ़ पहुँचा देगा, ईज़ा पहुँचा देगा। तो इसलिए अपने हमसायों के साथ आसन सलूक करना चाहिए। और अब मैं पता नहीं किसका सुन रही थी, किसी ने मुझे अपनी बताई कोई स्टोरी, कहती कि हमारे हमसाए जो है, मेरे वालिद शायद के उन्होंने अपने वालिद की बात बताई कि इतना वो हमसायों का ख्याल रखा करते थे कि हमने ना छत ऊपर करनी थी, एक यानी कि स्टेप ऊपर करना था। तो उनसे पहले हम जाके हमसायों से इजाज़त ली कि हालांकि अपने घर की दीवार ऊंची करनी थी, तो उनसे जाके इजाज़त ली कि आप लोगों को तो कोई मसला नहीं है। तो एक दफ़ा एक और बड़े बुज़ुर्ग और आलिम गुजरे हैं, वो अपने घर में ना, उनके घर में चूहे आ गए, तो वो अपने घर में ना दवाई नहीं लगाते थे चूहों की। उनसे किसी ने पूछा कि चूहे मार दवाई लगाएं भगाने वाली, इसको कोई मेडिसिन रखें? कहते मुझे डर है कि ये मेरे घर से निकल के मेरे हमसायों के घर में चले जाए। यानी इतना ख्याल किया करते थे अपने हमसायों का, खुद तकलीफ़ में रह लेते, हमसायों को तकलीफ़ ना देते। और अल्लाह ताला किसी भी तकब्बुर करने वाले को, शोखियाँ मारने वाले को पसंद नहीं करता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सीधा सीधा बोलो, यानी कि इस तरह किसी के सामने गाल फुला के बात ना करो। यानी कि अक्सर होता है ना कि कोई, अगर आप किसी कमतर महफिल में गए, आपको पता है सारे वहाँ पे पढ़े लिखे नहीं हैं, तो आप ज़्यादा इंग्लिश के वर्ड्स बोलें और ज़्यादा आप जो है ऐसे बने कि मुझे जो है ना सारे समझे कि क्या पढ़ी लिखी खातून आ गई हैं। इस तरह नहीं करना। ऐसा हो, आपको अगर पंजाबी बोलनी आती, सामने वाला पंजाबी समझता है, पंजाबी में मोहब्बत के साथ उससे बात करें, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन क्या है, शौकी बखारना और तकब्बुर करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो तहबंद को ऊपर टखनों से ऊपर रखता है, अल्लाह ताला उनको नज़र से रहमत की नहीं देखेगा, क्योंकि ये तकब्बुर करते हैं, तकब्बुर की वजह से नीचे लटकाते हैं। तो तकब्बुर वाले शख्स को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता।
आगे वमाज़ा अलैहिम है अल्लज़ीना, ठीक है, अल्लज़ीना यबख़ुलूना व यअमुरूना अन्नासा बिलबुख़्लि व यक्तुमूना मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़्ल। अल्लज़ीना वो लोग यबख़ुलूना जो बुखल करते हैं, व यअमुरूना अन्नासा और हुक्म करते हैं लोगों को, बिलबुख़्लि बुखल का, व यक्तुमूना मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़्लि और वो छुपाते हैं जो अता किया अल्लाह ताला ने, जो दिया अल्लाह ने उनको, मिन फ़ज़्लिही उस अपने फ़ज़ल से, यानी अल्लाह ने जो अपने फ़ज़ल से उनको अता किया वो उसको छुपाते हैं और क्या करते हैं, बुखीली का हुक्म करते हैं। वअअदना लिलकाफ़िरीन अज़ाबन मुहीना, और हमने तैयार किया है ऐसे काफिरों के लिए अज़ाब रुस्वा कर देने वाला। अल्लाह ताला बुखीली को मतलब कि बुखल करना, कि अपने पैसों को इस तरह बंद करके रख लेना, अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करना, चाहे वो इल्म हो कुछ भी हो, उसको क्या है, अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करना बुखीली कहलाता है। किसी को भी कुरान में ही आता है ना कि वो रोके रखते हैं, 30 के सुपारे में आते हैं कि वो यूज़ की आम इस्तेमाल की चीज़ें भी लोगों को नहीं देते। यानी अगर कोई आ गया है कि मुझे ज़रा अपनी पतीली देना, मुझे इस्तेमाल करनी है, तो आप कहीं छुपा लें और कहीं मेरे पास तो है ही नहीं है, इस तरह से वो नहीं करना। आपको छोटी मोटी चीज़ अगर किसी के पास नहीं है, वो ज़रूरतन आपसे मांगने आता है, तो उसको वो आपने देनी है। और बुखीली हर तरह की बुखीली इस तरह से कि आपके पास कोई चीज़ आपको इल्म में है, आपके पास इल्म है, आप उसको छुपा लेते हैं, ये इल्म का बुखल हो गया। माल का बुखल क्या है कि आपके पास इतनी हैसियत है कि आप अगले की मदद कर सकते हैं, लेकिन आप उसकी मदद नहीं करते, तो आप बुखीली कर रहे हैं। और फिर क्या, आप अपने माल को, जो अल्लाह ने जो भी अता किया है, माल है, कोई चीज़ है, कोई अपना फजल आप पे किया है, आप उसको इस नीयत से छुपा लेते हैं कि मुझे देना ना पड़ जाए, और मैं दूसरों से इल्ला के लूँ, यानी कि दूसरों से लूँ और मैं ये बन जाऊँ, इतना फ़कीर खुद ही बन जाऊँ कि लोग मेरे से मांगने ही ना आए। तो ये अल्लाह ताला इसको जो है नापसंद करता है। और अल्लाह कह रहे हैं ऐसे लोगों के लिए, ऐसे काफिरों के लिए, ऐसे इनकार करने वालों के लिए रुस्वा कर देने वाला अजाब है। वल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम रियाअ अन्नासी, और वो लोग जो खर्च करते हैं अपने माल रियाअ अन्नासी, लोगों को दिखलावे के लिए, यानी लोगों को दिखाकर, वला युमिनूना बिल्लाही और नहीं वो ईमान लाते अल्लाह ताला पर, वला बिल यौमिल आखिरी और ना ही वो आखिरत के दिन पर ईमान लाते हैं। वमन यकुनिश्शैतानु लहू करीनन फसाअ करीना, और उस शख्स की तरह जो जिसका शैतान साथी हो, फसाअ करीना, और वो तो बहुत ही बुरा साथी है। अब अल्लाह कह रहे हैं कि जो माल को दिखाकर लोगों को खर्च करते हैं, अगर खर्च कर दिया फिर पूरे जान को बताना फलां को मैंने इतना दिया था, या कहीं पर करके तो कहना ये तो सारा मैं ना माशाल्लाह उनको इतना मैं कर रही हूँ, उनको मैंने कभी तंगी नहीं आने दी, मैं उनको 20,000 भेजती हूँ माशाल्लाह, मैं सबको बताते फिरना। अगर आपकी फैमिली में कोई है तो उनको आप भेजते हैं, पैसे देते हैं। अगर कोई आपकी तंग दस्त कोई है आपके ख़ानदान में, तो आप पूरे ख़ानदान को बताते फिरें भाई मैंने तो उसको कभी नहीं तंगी आने दी, माशाल्लाह हम बड़ा ख्याल करते हैं, हम ये करते हैं। तो वो उसकी बेचारे की, वो बेचारा अगर सफ़ेद पोश है, वो उसकी इज्जत ही नहीं रहती ना, वो फिर वो क्या, उसको ये हो जाएगा, लोग भी ये समझेंगे कि दूसरे के पैसे आके पाल रहा है। तो इसलिए इतना, पर अब हमने पहले पढ़ा था ना कि अल्लाह ताला को बहुत पसंद है छुपा हुआ सदका, जो एक हाथ से करो, दूसरे को पता भी ना हो, मालूम भी ना हो आपने सदका किया है, तो इसलिए बताते कभी भी ना फिरे, कहीं पे भी दे दिया आपने, किसी को जाहिर नहीं होने देना। और कुछ कोई भी चीज़ है, किसी भी चीज़ में रियाकारी नहीं करनी, अपने नेक अमाल में रियाकारी नहीं करनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे पहले जहन्नुम में 3 तरह के लोगों को डाला जाएगा, जिसके अंदर सबसे पहला शख्स है जो आलिम है, जो रिया करके आलिम है, रियाकार आलिम है, और जो रिया करके लोगों को माल देता है, यानी कि, और रियाकार मुजाहिद। ये 3 तरह के लोग जो रियाकार मुजाहिद, रियाकार आलिम और रियाकार जो अल्लाह के रास्ते में दे रहा है माल, ये तीनों को सबसे पहले जहन्नुम में डाला जाएगा। तो अल्लाह ताला हमें इनमें से ना बनाए, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, अल्लाह अपनी रहमत के साथ हमें रिया उन्नास से बचाए। क्योंकि देखिए हमने जो नेकी करनी है, इखलास, एक ये जो शहीद हुआ, अदर हदीस में आता है कि शहीद शख्स आएगा, खून से लता पता होगा और कहेगा अल्लाह के यहाँ आके कि अल्लाह मैं शहीद तेरे रास्ते में होके आया हूँ, तो मुझे शहादत का सवाब अता कर। तो अल्लाह ताला कहेंगे तू जिन लोगों के अंदर बड़ा बनने के लिए शहीद होके आया था, कि फलां शहीद हो गया, ये मेरा नाम पीछे रह जाएगा कि मैं शहीद हूँगा, तो पीछे रहने वाले लोग मेरे बारे में कहेंगे फलां अल्लाह के रास्ते में शहीद होके गया। इस नीयत से, और मुजाहिद यानी कि जिहाद कर रहा था, इस नीयत से अगर तू आया था, तूने दुनिया में तुझे मिल गया, लोगों ने वाह वाह कर दी, तेरा तो यही मकसद था, वो वाह वाह तुझे मिल गई, अब तेरा मेरे पास कोई हिस्सा नहीं है। वमाज़ा अलैहिम लौ आमनू बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी व अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह। वमाज़ा और क्या है, अलैहिम उन पर, लौ आमनू अगर वो ईमान लाते अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह और खर्च करते जो रिज़्क़ दिया उनको अल्लाह ने, वकान अल्लाहु बिहिम अलीमा और अल्लाह ताला है उन पर जानने वाला, कि अल्लाह उन्हें खूब जानने वाला है।
اگر کیا ہو جاتا کہ وہ جو اللہ نے ان کو رزق دیا تھا اس میں بخیلی نہ کرتے، خرچ کر دیتے، تو ان کو، اور آخرت پر جو شخص یقین رکھتا ہے وہی خرچ کرتا ہے. جس کو یہ ہے کہ دنیا ہی سب کچھ ہے تو وہ دنیا میں سمیٹ کے رکھے گا، وہ آخرت کے لیے کوئی ذخیرہ نہیں کرے گا. اور کیا ہوتا کہ وہ اللہ پر یقین رکھ کے ریاکاری سے بچ جاتا تو اللہ تعالیٰ اس کو آخرت میں دگنا تگنا کر کے دیتے. آگے اللہ کہتے ہیں نا میں تو کسی کو ذرا برابر بھی نہیں اس کی رکھتا، میں تو دگنا اور کئی گنا بڑھا کر دیتا ہوں. یہ کئی دفعہ اللہ نے بات کی اور اگلی آیت بھی ہماری اسی طرح ہے. ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں ظلم کرتا کسی پر ذرہ برابر بھی. وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفْهَا وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اور اگر آئے کوئی نیکی کے ساتھ، یعنی کسی نے ایک ذرہ برابر بھی نیکی کی ہو، اگر کی ہوگی کسی نے ایک نیکی بھی، يُضَاعِفْهَا تو اس کو دگنا کر کے بڑھا دے گا. وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اور دے گا وہ اپنی طرف سے ان کو اجر عظیم، بہت بڑا اجر اللہ تعالیٰ ان کو بڑھا کر دے گا اور اجر عظیم دے گا. اب ایک صحابی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن جو ہے تمام جو جہنم میں ڈال دیے گئے ہوں گے لوگ، ان میں سے بھی اللہ تعالیٰ اعلان کریں گے پھر کہ جاؤ دیکھو کسی کے دل کے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی نیکی اور بھلائی ہے تو اس کو نکال کے لے آؤ، اس کو میں معاف کر دوں گا. تو جس صحابی نے یہ حدیث بتائی تو وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ شک ہے، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو شک ہے اس کے اوپر، میری بات کے اوپر، تو یہ اب آپ یہ والی آیت پڑھ لیں قرآن کی. کون سی؟ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، کہ اللہ تعالیٰ کسی پر بھی ظلم نہیں کرتا اور اللہ بڑھاتا ہے، بڑھا کر دیتا ہے. تو اب یہ کہ ظلم اللہ تعالیٰ کس طرح نہیں کرتا، اکثر ہم کہتے ہیں نا کہ ہمیں یعنی کہ پتہ نہیں کون سی آزمائش آ گئی اللہ کی طرف سے، تو وہ آزمائش دراصل ہمارے گناہوں کے نتیجے ہی ہوتے ہیں. اب یہ دیکھیں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم تو کہتے ہیں کہ آزمائش ان پہ زیادہ آتی ہے جو نیک ہوتے ہیں، تو وہ تو نیک ہے اور زیادہ اللہ کے قریب ہے، تو پھر ان پہ آزمائش کیوں آ رہی ہے؟ ان کے گناہوں کی وجہ سے آ رہی ہے. اللہ کہتا ہے نا میں تو ظلم نہیں کرتا، تمہارے ہی کوئی کام ہوتے ہیں برے تو جن کی وجہ سے وہ ہوتے ہیں. اب یہ ہوتا ہے کہ ہر انسان دن میں چاہے وہ نیک ہے چاہے وہ برا ہے، وہ کوئی نہ کوئی گناہ تو کرتا ہے، چھوٹا مائنر. اب جس کے اوپر زیادہ آزمائش آتی ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کے جو چھوٹا گناہ بھی ہوتا ہے اس کی سزا بھی دنیا میں اس کو دے دیتے ہیں اور اس کو پاک کری جاتے ہیں، صاف کری جاتے ہیں. لیکن جس کو آزمائش نہیں آتی اس کی سمجھ لے کہ گناہ سیو ہوتے جا رہے ہیں، اس کے ایک جگہ پہ ذخیرہ ہوتے جا رہے ہیں، قیامت والے دن اس کو اس کی سزا ملے گی. اور سوچے کہ قیامت کی سزا اور دنیا کی سزا میں کون سی سزا بڑی ہے؟ تو obviously دنیا کی سزا. اور دوسری بات کہ جب ہمیں آزمائش آتی ہے تو ہم اور اللہ کے قریب ہوتے ہیں. اگر میں مان ہی نہیں سکتی آپ سے جتنا بھی کوئی متقی انسان ہے، اگر اللہ اس کو ساری آسائشیں دے دیتا ہے نا تو میں مان ہی نہیں سکتی وہ اس تڑپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے پاس آتا ہے جس تڑپ کے ساتھ انسان تکلیف کے اندر اللہ کے پاس آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی یہ تو کہتے ہیں بہت بڑی ہمارے پر شکر کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پر تکلیف لا رہا ہے. اور صحابہ کرام پریشان ہو جایا کرتے تھے جب ان پہ آزمائشیں نہیں آتی تھی کہ کہیں ہم دور تو نہیں ہو گئے دین سے، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دعا کی توفیق نہیں دے رہا، اللہ ہمیں اس طرح سے وہ پریشان ہو جایا کرتے تھے. تو اس لیے کیا ہے کہ اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا. فَكَيْفَ پس کیا حال ہوگا، اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ جب لائیں گے ہم ہر امت میں سے گواہ، وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا اور لائیں گے ہم آپ کو ان سب پر گواہ. اب یہ کہ گواہی اللہ تعالیٰ کس طرح سے جو بھی کہا ہے ہمارے اس میں آتا ہے کہ ہر جو اوپر ہے وہ اپنی اس کا ریت کے بارے میں، ہر ایک سے اس کی ریت کے بارے میں سوال ہوگا. تو مطلب کہ اس سے گواہی مانگی جائے گی کہ تم نے کتنا کیا اس کے ساتھ کیا ظلم تو نہیں کیا یا انصاف کیا کہ نہیں. تو ہر ایک کو جو ہے گواہ ہر امت سے لایا جائے گا، تمام انبیاء کرام کو گواہ بنایا جائے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اوپر گواہ بنایا جائے گا. وہ اس طرح سے کہ آپ نے کیا اپنا حق ادا کیا کہ نہیں. ایک دفعہ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو کہتے ہیں مجھے تلاوت قرآن پاک سناؤ، تو وہ تلاوت سنا رہے تھے. تو تلاوت سناتے جب اس آیت کے اوپر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا شدید رونا لگ پڑے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک تار ہو گئی. تو حضرت وہ پڑھتے جا رہے ہیں اپنے دھیان میں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. تو انہوں نے آواز دی اور ان صحابی کو کہا کہ ٹھہر جاؤ، پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت تو دیکھو. تو وہ پھر اس وجہ انہوں نے دیکھا اور وہ رک گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت پہ اتنا روئے کہ حالانکہ وہ کہہ لیں کہ بری تھے ہر خطا سے، انہوں نے کوئی خطا نہیں کی، پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ سے اتنا خوف کھایا کرتے تھے کہ کہیں کہ اللہ نے جب گواہ بنانا ہے مجھے تو میں کس طرح سے اللہ کو فیس کر پاؤں گا. تو یہ ایک چیز کہ اللہ تعالیٰ وہ حالانکہ ان کو تو ہمیں دیکھیں نا
وہ اتنی کسی گناہ کیے بغیر بھی اللہ سے اتنا ڈرتے تھے، تو ہمیں کتنی ضرورت ہے ڈرنے کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، اگر تم جہنم کو دیکھ لو، اللہ کے عذاب کو دیکھ لو، تو تم ہنسنا بھول جاؤ. تو اپنی بیویوں کے ساتھ بیٹھنا، ان کے ساتھ ریلیشن جو ہے قائم کرنا چھوڑ دو. اتنا خوف کھاؤ تم اللہ تعالیٰ سے. تو یہ اب وہ میں نے ایک دفعہ بات بتائی تھی اپنی فرینڈ کی، تو اس نے نیچے ساری ٹک ٹاک بنایا ہوا ہے اور اوپر لکھا ہوا ہے کہ اللہ گواہ ہے میرا. تو سوچیں ہم کتنے یعنی آپ سے وسلم ڈر رہے ہیں کہ اللہ نے مجھے گواہ بنا لینا امت کے اوپر، تو ہم کتنی آسانی سے کہہ دیتے ہیں میرا گواہ اللہ ہے. اللہ جب گواہی دے گا تو اللہ ہمارے چٹے کھٹے نکال کے گواہی دے گا، کیونکہ اللہ نے ہماری غیب کی، جو ہماری تنہائی کی گناہ ہے وہ بھی دیکھے ہیں، اللہ نے ہمارے دل کے خیال بھی دیکھے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی جب گواہی آئے گی تو پھر یہ حال ہوتا ہے. تو ہم نے بڑا ڈرنا چاہیے اور کہنا چاہیے اللہ ہمیں پردے کے اندر ہی معاف کر دینا. اللہ ہم گواہی نہیں کہ کہیں کی چاہیے ہمیں جو ہے ہم گناہ گار ہیں، ہر شخص گناہ گار ہے. تو اللہ سے ڈرنا چاہیے. آگے کون سی آیت ہے؟ یومئذ یود الذین یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوی بهم الارض. اس دن تسوی یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوی بهم الارض. یومئذ اس دن یود الذین خواہش کرے گا ہر شخص، وہ لوگ خواہش کریں گے، وہ لوگ یود الذین خواہش کریں گے وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا، وعصوا الرسول اور نافرمانی کی رسول کی، لو تسوی بهم الارض کہ کاش کے ہو جائیں وہ برابر زمین، کہ ان کے برابر ہو جائے زمین، کہ وہ زمین میں ہی دنس جائیں. اتنی وہ خواہش کریں گے کیونکہ وہ دیکھ لیں گے عذاب کو اپنے سامنے اور اتنے محشر کے میدان کی سختیوں کو دیکھ لیں گے. ولا یکتمون اللہ حدیثا اور نہیں وہ چھپا سکیں گے اللہ سے کچھ بھی، کہ اللہ اب کوئی بات بھی وہ اللہ سے چھپا نہیں سکیں گے. یا ایھا الذین آمنوا، یہ اگلے پیج پہ چلے گئے. ہم نے ویسے رکوع سے سونی اسٹارٹ کیا، لیکن ہمیں تھوڑا یاد کرنا تھا کیونکہ ایک آیت اور کر لیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سرے سے یاد کرنا. ہمارے پاس 4 دن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا قیامت کا دن بہت لمبا دن ہے، کسی موقع پر وہ انکار کریں گے اور دوسرے موقع پر اپنے شرک اور بدعمالی پر افسوس کریں گے. یعنی کہ کہیں گے کہ ہم نے تو ایسا نہیں کیا، یعنی اللہ تعالیٰ پوچھیں گے نا تم نے ایسا کیا ہے، تو وہ اپنی بدعمالیوں کا انکار کریں گے اور کچھ پہ آ کے تو افسوس کریں گے کہ کاش ہم نے ایسا نہ کیا ہوتا. پھر جب اللہ تعالیٰ وہ فرماتے ہیں نا کہ تمہارے ہاتھ بولیں گے، پھر تمہارے اس ٹائم منہ بند ہو جائے گی زبانیں، تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے، تمہارے پیر گواہی دیں گے، تو پھر اس کے بعد ان کو سارا اسکرین پہ دکھا دیا جائے گا سب کچھ. میں کہتی ہوں کہ جو شخص اب یہ مانتا نہیں ہے، اس کے اوپر کہتا ہے کہ کس طرح سے ہماری ساری چیزیں، ہم تو اس ٹائم کچھ بھی نہیں ہے، ریکارڈنگ کا لگی ہے، تو ہم کس طرح سے ظاہر ہو جائے گا ہمارا سارا کچھ. اللہ نے فرمایا قیامت والے دن سب کچھ کھل کے سامنے آ جائے گا، پوری دنیا دیکھے گی تمہارے اعمال. تو ہمیں اب میں کہتی ہوں آج کل کے ٹیکنیکل دور میں تو ہمیں اس چیز پہ شک کرنا ہی نہیں چاہیے. پہلے کے لوگوں کی تو سمجھ آتی تھی کہ وہ نہ بھی مانتے تو سمجھ آ جاتی کہ کوئی چیز کیسے ریکارڈ ہو کے چل سکتی ہے. تو آج کل تو دور ایسا کہ لوگ ابھی بھی ریسرچ کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم وائس نکال کے لے آئیں، کہ آپ سے کہ وہ ذرات رہ جاتے ہیں نا جب ہم بولتے ہیں تو ہمارے ذرات ارد گرد آواز کے رہ جاتے ہیں. تو وہ اب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساؤنڈ نکال لیں، اس کو وہ کر لیں. تو یہ ابھی ہوا تو نہیں ہے، دیکھتے ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے. لیکن آج کل کا جتنا سائنسی دور ہے اس کے اندر ہر چیز کیپچر ہو جاتی ہے. اب فوت ہو گئے میں ہمارے، لیکن ہم ان کی ویڈیو نکال کے تصویریں نکال کے دیکھ لیتے ہیں. تو آج کل تو میں کہتی ہوں ہمارے اوپر یقین کرنا تو کوئی مشکل بات ہی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، اللہ ہمارے اللہ مستر عوراتنا معامر رواتنا، اللہ ہمارے جو ہے پردہ پوشی فرمائے ہمارے گناہوں